बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं खालिद संगेड़ा, मरकजी सदर आपका पाकिस्तान, चेयरमैन हकीका पंजाब। कल की जो बड़ी अहम मीटिंग हुई है उस हवाले से बात करना चाहूँगा। मैं इंतहाई मशकूर हूँ मलिक अहमद खान साहब का, स्पीकर पंजाब असम्बली का, जिन्होंने कल खसूसी तौर पर हमें टाइम दिया और 2023 में भी इस मर्द मुजाहिद ने मुलाजमीन के साथ जो वफा की और जिस तरह स्टैंड लेकर हमें 30%, 35% और 17.5% पेंशन में हमें लेकर दिया था, अब दोबारा उसकी मेहरबानी है। और मैं खसूसी शुक्रिया अदा करूंगा चौधरी अब्बास साहब का, जनाब अस्कर हया साहब का, जिन्होंने अनथक कोशिश करके इस मीटिंग का अरेंज किया। और मैं इंतहाई मशकूर हूँ महबूब अकरम साहब जो कि अकाउंट ऑफिसर हैं सरगोदा के, जिन्होंने बड़ी मेहनत करके एक एक मुलाजम का जो है वो हिसाब किताब बना के एक बुकलेट तैयार की। जो मलिक साहब ने पिछली मीटिंग में हमें हिदायत जारी की थी कि मुझे बताया जाए कि कितना पैसा जो है पेंशन ग्रेजुएटी में, कितना पैसा जो है लीव एनकैशमेंट में, कितना पैसा जो है वो हमारी जो डिस्पैरिटी है उसमें गवर्नमेंट को देना पड़ता है। तो मैं महबूब अकरम साहब का इंतहाई मशकूर हूँ कि उन्होंने 10 दिन लगाकर खसूसी टाइम 10-10 घंटे बैठकर जो है वो एक पूरे मुलाजमीन, पंजाब के मुलाजमीन का डाटा इकट्ठा किया और एक एक का हिसाब बना के कि एक स्केल को कितना नुकसान होता है, 5वें स्केल को कितना नुकसान होता है, 11वें स्केल को कितना, 15वें को, 18वें को, 20वें को कितना नुकसान होता है। ये बड़ी मेहनत से उन्होंने डाटा इकट्ठा करके हर चीज तैयार करके एक बुकलेट तैयार करके कल की मीटिंग में मलिक साहब को हमने ब्रीफ किया है। मलिक साहब ने हमसे वादा किया है कि इंशाल्लाह जिस तरह 2023 में मैंने आपकी वकालत की थी, इंशाल्लाह अब भी मैं आपका वकील बन के आपके साथ खड़ा हूंगा और आपका हक जो है उसके लिए मैं पूरी ईमानदारी के साथ जद्दोजहद करूंगा। आप जो है वो पुरअमन रहें और अपने हक के लिए मेरे साथ राब्ता रखें। मैं अब तमाम पंजाब की जितनी भी तंजीमें हैं और जितने भी दोस्त इस वक्त मेहनत कर रहे हैं, जद्दोजहद कर, उनको सलाम पेश करता हूं और साथ ही मैं उनको ये भी दावत देता हूं कि आए टेबल पर बैठकर अपने मसाइल को हल कराएं। ये एक बड़ा अहम मौका है, इससे बड़ा और मौका कोई नहीं है मुलाजमीन के हक के लिए। जो मुलाजम रिटायर हो रहा है, पेंशन ग्रेजुएटी की मद में जो उसे मिल रहा है सबको पता है, इंतहाई मायूस कौन सूरत हाल है, लीव एनकैशमेंट की इंतहाई मायूस कौन सूरत हाल है। तो इस पेंशन ग्रेजुएटी को बचाने के लिए, लीव एनकैशमेंट को बचाने के लिए हम सब मिलकर इकट्ठे बैठकर आए। हम मलिक साहब से कल चौधरी अब्बास साहब ने भी बड़े वाजे तौर पर कहा है कि जो भी दोस्त कोई अपने जो है ग्रीवेंस रखता है हम बिठाने के लिए तैयार हैं। बैठे मलिक साहब के साथ और जो डायलॉग करना है करें। इंशाल्लाह एक पॉजिटिव मूवमेंट जो है वो कल से शुरू हो चुकी है। पूरा हिसाब किताब, ये इतना आसान काम नहीं है कि पूरे पंजाब के मुलाजमीन का डाटा इकट्ठा करना, एक एक का हिसाब बनाना, ये टेक्निकली बातें हैं। ये 2023 में भी हमने ये काम करके दिया था और उसके बाद फिर पैसे का रेंज हुआ था और पैसे के रेंज के बाद फिर ऐलानात हुए थे। तो इंशाल्लाह अब भी एक पॉजिटिव सिमत मुतय्यन हो चुकी है और इंशाल्लाह पॉजिटिव मूवमेंट होगी। ऐसे खाली नारों से या सोशल मीडिया पर जबान दराजी से ऐसे काम नहीं चलेगा। यकीन जानिए मैं अपनी टीम को इंतहाई मशकूर हूं कि उन्होंने सब्र से मेरे समेत, ये क़यादत करना इतना आसान काम नहीं है, लोगों को कुछ लेकर देना इतना आसान काम नहीं है। 2023 में 35%, 30% और उसके बाद जो हमने 17 अपना जो पेंशन ग्रेजुएटी 17.5% ली थी, उसके बाद आपको पता है कि बहुत बड़ी तहरीक जो अक्टूबर में थी तो उसको भी कमेटी के नजर हो गई। इसके बाद फिर आपको पता है कि जो हमने मूवमेंट शुरू करनी थी तो इस्लामाबाद में बुला लिया गया। हमारे प्रेशर पर जो कमेटी बनी थी उसका भी आज तक रिजल्ट नहीं। राणा सनाउल्लाह और जो फजल चौधरी, डॉक्टर तारिक फजल चौधरी की सरबराही में बनाई थी, हमें नहीं पता क्योंकि उसमें चेयरमैन हकीका पंजाब को
اور KPK کے چیئرمین کو شامل نہیں کیا گیا تھا. 3 لوگ اس میں شامل تھے, وہ اس کے جواب دہ ہیں کہ 1 سال میں اس کی کارکردگی کیا ہے. اور جو اکتوبر میں 2023 میں کمیٹی بنی تھی, اس میں بھی چیئرمین عقیقہ پنجاب جو کہ تحریک چلا رہا تھا, اس کی مشاورت کے بغیر ہی سارا معاملہ ہوا. اس کا بھی جواب دہ وہ ہے جس نے وہ 2.5 لاکھ کیے تھے کمیٹی کا. میں کسی پر الزام نہیں لگاتا, ہم پر تو اتنے الزام لگے ہیں, ہم برداشت کر کے بیٹھے ہیں. میں انتہائی خراج تحسین پیش کرتا ہوں اپنی جنرل سیکرٹری میڈم فیضہ رانا صاحب کو, وہ بھی صبر و تحمل کے ساتھ. اس طرح ہمارے صدر عقیقہ پنجاب چودھری یاسین وڑائے صاحب کا, چودھری بشیر وڑائے صاحب کا, اور جو ہے اپنا مختار گجر صاحب کا, رانا انوار صاحب کا, اور فضل گیلانی صاحب کا, فیاض عباس گیلانی صاحب جو کہ ہمارے ٹیچر یونین کے صدر ہیں. جتنی بھی تنظیمیں ہیں, خصوصی طور پر خالد علوی صاحب جو میونسپل کمیٹی کارپوریشن کی قیادت کر رہے ہیں, اور میاں جہانگیر صاحب, انصر صاحب جنہوں نے ہمارا ساتھ دیا اور جو اب بھی ساتھ دے رہے ہیں. اسی طرح کاشف شہزاد صاحب, اپنا ضیاء اللہ نیازی صاحب, ہماری جتنی بھی ٹیم ہے انہوں نے بڑے صبر و تحمل کے ساتھ, جتنی بھی زبان گندی استعمال ہوئی ہے سوشل میڈیا پر, اس کے باوجود بھی انہوں نے ملازمین کے لیے جو ہے دن رات ایک کیا. اور اس وقت الحمدللہ ہم ایک پر امید ہیں کہ ملازمین کے مسائل جو ہے وہ ٹیبل پر حل ہونے جا رہے ہیں. اگر کسی نے اس کو سبوتاژ کرنے کی کوشش کی تو وہ خود اس کا ذمہ دار ہے. ہم انشاءاللہ ایک دفعہ پھر پازیٹو موومنٹ کی طرف لے کر آئے ہیں, اور یہ پازیٹو موومنٹ جاری رہے گی. میں ایک دفعہ پھر اپنی قیادت کا انتہائی مشکور ہوں جنہوں نے اتنے برے حالات میں بھی میرا ساتھ دیا اور ملازمین کے بات کو آگے بڑھانے میں جو ہے اہم کردار ادا کیا. اور خصوصی طور پر 2023 میں بھی چودھری عباس صاحب کا میں نام نہ لوں تو انتہائی خیانت ہوگی, اصغر ایاز صاحب کا, جناب سردار اصغر ڈوگر صاحب کا, اور باقی جو ان کی ٹیم تھی. تو جس طرح انہوں نے اس وقت محنت کی تھی, کل بھی یقین جانیے ملک صاحب نے بڑے برملا انداز میں کہا ہے کہ ان دوستوں کی وجہ سے میں جو ہے دوبارہ آپ کا جو ہے وکیل بن رہا ہوں, اور جو ہے میں آپ کی وکالت کروں گا. اور انشاءاللہ میں لائر بھی ہوں, اور میں سارے حالات بھی جانتا ہوں, آپ کے حالات بھی جانتا ہوں. انشاءاللہ آپ کا مقدمہ لڑوں گا, اور لڑ کے جس طرح 2023 میں آپ کی جھولی میں آپ کے جو جتنے اربوں روپے کے فنڈ تھا ہم نے ڈالا تھا, اربوں لے کر آپ کو پتا تھا نوٹیفیکیشن ہو چکا تھا, دوبارہ نوٹیفیکیشن. اور یہ میں ملک صاحب کی قیادت کو انتہائی سلیوٹ پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے اپنی سیاست داؤ پر لگا کر اس وقت بھی ہمیں لے کر دیا تھا. آج پھر ہماری جو وکالت کرنے جا رہے ہیں, تو یہاں پر تو ایسے نعرے لگائے گئے, ایسے بڑے بڑے جو اپنے آپ کو دعویٰ کرتے ہیں لیڈر کا کہ جو گورنمنٹ کا یار ہے, غدار ہے, ہم نے برداشت کیا ہے. وہی وقت تھا کہ ڈاکٹر طارق فضل چودھری کے جلسے میں جو کہہ رہے تھے جہاں آپ کا پسینہ گرے گا ہمارا ملازمین کا خون گرے گا, ہم نے تو وہ بھی باتیں سنی ہیں, وہ بھی سنی ہیں. ایک دن کہہ رہے تھے خالد سنگیڑا نے ساری جو ہے بیچ دی ہے, ساری تنظیموں کی جو قوت تھی اس کو بیچ دیا ہے. پرسوں ملتان میں بیٹھ کر کہہ رہے تھے کہ خالد سنگیڑے کا کوئی قصور نہیں ہے, یہ تو 3 اور لوگ ہیں جنہوں نے ایسا کیا ہے. تو ایسی باتوں سے جو ہے نفرت پھیلتی ہے, ایسی باتیں نہیں کرنا چاہیے. ملازمین کے لیے جدوجہد کرنی چاہیے. ابھی تک وفاق کے اندر جو ہے وہ جو پورا اپ گریڈیشن نہیں ہوئی اس پر توجہ دینی چاہیے. ابھی تک جونیئر کلرکر نامہ اسکیل ہے, ابھی جو ڈسپیرٹی موجودہ 30% ملی ہے انیشل بیسک پر ہے, اس پر توجہ دینی چاہیے. ابھی جو پرائیویٹ ادارے ہو رہے ہیں اسلام آباد میں ان پر توجہ دینی چاہیے. اور باقی جو معاملات ہیں اسلام آباد کی تنظیمیں جو ہے وہ بھی بیچاری پریشان ہیں کہ کیا ہو رہا کیا نہیں. ایک ڈسپیرٹی کے لیے ہم نے پینشن, گریجویٹی, لیو اینکیشمنٹ جو ہے وہ داؤ پر لگا دیا ہے. یہ قطع نہیں ہوگا. ہمارا پہلا ماٹو ہے کہ پینشن گریجویٹی کا تحفظ کرنا ہے, لیو اینکیشمنٹ کا تحفظ کرنا ہے, 17A کا تحفظ کرنا ہے, پھر جا کے جو ہم نے کرنا ہے. آپ کے علم ہے کہ اتنے بڑے احتجاج بھی ہو رہے ہیں, لیکن اس کے باوجود پرسوں شام کو جو نوٹیفیکیشن ہو چکا ہے جو آؤٹ سورس ہونے جا رہے ہیں ادارے, تو کیا فائدہ ہوا. ہمیں آؤ بیٹھ کر اپنے مسائل پر
आखिरकार टेबल पर आना है, टेबल पर बैठकर हल करें। और इसके लिए मैं तमाम पंजाब के मुलाजमीन का इंतहाई मशकूर हूं। और जो लोगों ने सोशल मीडिया पर ऐसी गंदी जबान, घटिया जबान इसमें की है, मैं उनकी पुरजोर मज़म्मत करता हूं। हम उन्हें रोक भी सकते हैं, रोकना भी आता है, लेकिन हम खामोश हैं इसलिए कि हम 9 लाख 9.5 लाख मुलाजमीन का मुकदमा लड़ रहे हैं। ये कोई आसान बात नहीं है। उनको हमने कुछ ना कुछ लेकर देना है, बाद में हम ये लड़ाइयां लड़ेंगे। आओ मुत्तहिद होकर अपने मसाइल के लिए एक ताकत बनकर हम हासिल करें। और इंशाल्लाह जिस तरह 2023 में हमने 30%, 35% लिया था, 17.5% पेंशन ली थी, इंशाल्लाह अब भी पेंशन ग्रेजुएटी का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे, लीव एनकैशमेंट का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे, 17A का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। और जो डिस्पैरिटी है इसको इंशाल्लाह सिर्फ 30% नहीं, बाकी भी जो डिस्पैरिटी है उसको भी हासिल करने की इंशाल्लाह हर मुमकिन कोशिश करके मुलाजमीन की झोली में डाला जाएगा। मैं तमाम मुलाजमीन का मशकूर हूँ। और इस बात को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, लोगों को पता चले पॉजिटिव कौन है, नेगेटिव कौन है, कौन ऐसी बातें करता है जो मुलाजमीन को तकसीम करने वाली होती हैं, कौन ऐसी बातें करता है जो मुलाजमीन को जोड़ने वाली बातें करते हैं। तो ऐसे लोगों से होशियार रहें, अपने हक के लिए अपनी आवाज को एक करें।